अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं? और अगर ठीक हैं तो फिर चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट ज़रूर करें, शेयर भी कर दें और बेल आइकन भी दबा दें। बस बाकी कुछ मेरा प्रोग्राम सुने। अच्छा जी, इंटरेस्टिंगली जो इंसान ना पाकिस्तान के अंदर तो जो सियासत चल रही है वो एक भाग दौड़ की है। साथ ही SIFC है। SIFC के बारे में मैं बहुत शदीद अपने प्रोग्राम में बात करता रहता हूँ। और ये बात जो है ना कई कई तरफ से हो रही है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि SIFC बिल्कुल ही गलत है। मसला ये है कि उसके अंदर एक इंटरेस्ट का जो मामला हुआ है ना, कि फौज का आ, ऐसे कारोबार के अंदर, ऐसे मामलात के अंदर मुदाखलत कहना या इख्तियार करना, या अफसरान का उसमें बाकायदा डायरेक्टली जो है ना उसमें उसकी शमूलियत, तो उससे ऐसा लगता है कि एक कब्जा है। और अगर ये कब्जा हो जाता है, यानी कि पहले पाकिस्तान के दिफा के नाम लेके और पाकिस्तान की मीशत पे कब्जा, और अभी पूरा इंडस्ट्री और IT और मतलब कोई चीज़ छोड़ी नहीं। माइंस माइंस एंड मिनरल्स का जो अपना काम है, इसके अंदर से लेके अपना ज़राअत के अंदर इंटर हो जाना, और फिर पाकिस्तान के अंदर अगर इंटीरियर के इश्यूज होते हैं तो उसमें फिर ये बात करना कि जनाब आप हमें फारिग करें, ये अपने मामला खुद संभालें, हम बॉर्डर्स पे जाएं। भाईजान, बॉर्डर्स पे जाओगे या आप IT में जाओगे या आप इंडस्ट्री में जाओगे, ये सवालात खड़े हो जाते हैं। SIFC अल्लाह करे कि अंदर मामलात ऐसे हों कि जो बेहतर हों। अदरवाइज जो है ना, अगर इसके ऊपर जंग शुरू हो गई तो आप, जंग से मुराद ये है अगर झगड़ा शुरू हो गया तो ये भी फिर वही काला बाग डैम वाला कि जनाब हम नहीं बनने देंगे, हम नहीं बनने देंगे, और अपने अवाम की जो है ना ऐसी तैसी फेर के रख देंगे। एक दफ़ा दिमाग में आ जाए ना कि ये चीज़ हमारी है, यानी कि पाकिस्तान के जो कहते अच्छा नहीं लगता, लेकिन क्या करें कि इस्टेब्लिशमेंट जो उनसी है ना, जो फौज है पाकिस्तान की, डायरेक्टली बात करते हैं, वो ये समझती है कि शायद हमारी वजह से ना इंसान जिंदा है, हम अगर इनका दिफा ना करें तो फौरन चारों तरफ से चील कौवे आए और उन सबको उठा के ले जाएं। हमने इनको जिंदगी बख्शी हुई है, हम हैं यहाँ के फरौन ही कह लें तो बेहतर है, अल्लाह रहम करे। ये इससे ज्यादा समझते हैं कि हमारी वजह से ये सब सिस्टम चल रहा है। जैसे कायनात एक चल रही है ना, ऐसे पाकिस्तान हमारी वजह से चल रहा है। ये सोच है, ये पैदा हो गई है। और फिर इनको ये भी समझ में आता है कि 5 तारीख होती है तो जनाब ATM में से पैसे निकाल लो, कोई मसला नहीं है। ये सारा जो है ना जिंदगी का निज़ाम ऐसे ही चल रहा होता है। तो कमा के लाना जो है ना पता नहीं है, और ये तकलीफ दे बात है। फिर अगर बातें हमने कहाँ पे बैठ के क्या करनी है, अमली तौर पे क्या करना है, इसमें बहुत बड़ा फर्क आ जाता है। क्या दुनिया में ऐसा होता है? दुनिया के किसी तरक्की याफ्ता मुल्क में या तरक्की करते हुए मुल्क में ऐसा नहीं होता। इवन इंडिया को देखें, कहां से कहां पहुंच गया, क्या वहां पे ऐसा होता है? बांग्लादेश को देखें, अब वो कहां से कहां पहुंच गया, वहां पे ऐसा होता है? बिल्कुल भी ऐसा नहीं होता। ये सोच, क्या पाकिस्तान में अगर ऐसा ना हो तो पाकिस्तान में अगर 2017 में जो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की हुकूमत को गिराया गया था, ये पाकिस्तान के वजूद के ऊपर हमला था। और पूरा 2014 से देख लें किस तरीके से धरने ऑर्गेनाइज करना और एक ऐसी लानत को पाकिस्तान की अवाम के ऊपर मुसल्लत करना, ये सब कुछ क्या हुआ था। तो ये अगर गिले शिकवे, लेकिन क्या निकलने का रास्ता है? देखें, शहबाज शरीफ साहब बहुत कोशिश कर रहे हैं। झगड़ा हमेशा मियां नवाज शरीफ के साथ भी तब होता है जब माल नजर आता है। इस वक्त में क्या माल नजर आ रहा है? इस वक्त में कब्जा नजर आ रहा है कि यार सारे पे ही कब्जा कर लेते हैं, फिर हमने क्या जो है ना अपने टैक्सेस लगाएंगे, अपने मामला लगाएंगे। क्या इस तरीके से सिस्टम चल सकता है? क्लैप्स होगा तो हम किसी और तरफ जाएंगे। क्या ये कोई बैनुल अक़वामी साजिश है या ये अपनी कमजोरियां? भाईजान, ये बैनुल अक़वामी साजिश है। ये नहीं नजर आ रहा है। ये अजहान के ऊपर जो है ना, ये ऐसे जाल बिछाया जाता है कि इंसान को समझ में नहीं आ रही होती कि ये क्या हो रहा है। क्या पाकिस्तान के अंदर कोई इसको बेहतर करने की कोशिश कर रहा है? पाकिस्तान के सियासतदान कर रहे हैं? क्या किसी की मदद हासिल है? हाँ, चाइनीज जो उनसियाँ ना, वो ये बात चाहते हैं कि हम किसी तरीके से इस मामले को जो है ना उस तरफ ले जाएं कि पाकिस्तान के अंदर जो है ना लोगों का शऊर बढ़ जाए। पाकिस्तान के अंदर सियासत के नाम पे इंटरनेट सर्विस को बिल्कुल स्लो कर देना, बिल्कुल ऐसे है कि जैसे आपको
کہا جائے کہ ایک وقت کی روٹی ملے گی اور محدود سا پانی ملے گا، نہ مریں گے نہ جئیں گے، بالکل ایسے ہی ہے۔ فاسٹسٹ انٹرنیٹ سروس ہونا چاہیے اگر ترقی چاہتے ہیں تو۔ ذہنی طور پہ کند کیا جاتا ہے، یعنی کہ ایک بچہ جس کو انفارمیشن 1 منٹ میں ملنی چاہیے اس کو آدھے گھنٹے میں ملے، یا آپ کہہ لیں کہ 5 منٹ میں جو چیز ملنی چاہیے وہ 1 گھنٹے میں ملے، تو اس کے 55 منٹ تو ضائع ہوئے۔ تو یہ پاکستان میں ایسا نہیں ہے کہ یہ نادان ہے، ان کو کچھ کرنا نہیں آتا، ان کو مال کمانا آتا ہے۔ تو یہ کون ہے اس کا ذمہ دار؟ جو ڈائریکٹلی انوالو ہوئے ہوتے ہیں۔ تو یہ اتنے سارے جو نا، میں پازیٹیو بات کرنا چاہ رہا تھا، لیکن یہ گلے ہیں۔ کیا یہ چیز نظر آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی؟ آنی چاہیے۔ اب پاکستان کے اندر ہے کیا جس کو ضائع کیا جا رہا ہے؟ پاکستان کے اندر جو عوام کے اندر اگر آپ دیکھیں، جو کہا جاتا ہے کہ جناب 60% 65% جو انسان جوان ہے، تو کیا یہ 60-65% جوان رہیں گے 10 سال کے بعد؟ نہیں، یہ 50% پہ آ جائیں گے، یہ لائبلٹی بن جائیں گے۔ تو اس 10-12 سال یا 15 سال میکسیمم کر لیں کہ جب پاکستان کی جو عوام ہے وہ لائبلٹی بن جائے گی، تو اس وقت تک ہی گیم کو روکنا ہے، پاکستان کو ترقی ہونے سے اس وقت تک روکنا ہے۔ اس کے بعد تو یہ اپنا آپ وجود خود کھانا شروع ہو جائیں گے، کیونکہ اس قابل ہی نہیں ہوں گے۔ ہم پاکستان جو ہے نا جاپان کی طرح تو نہیں ہے کہ بس مرنے ہی نہیں دینا، ہسپتال بھرے ہوئے ہیں لیکن پیسہ اتنا ہے، بس ٹھیک ہے کام کرتے جا رہے ہیں۔ لیکن وہ بھی بیچارے جو ان سے ہیں نا، وہ اس وقت اس مصیبت میں پڑے ہوئے ہیں کہ آبادی وہاں پر بھی نہیں بڑھ رہی۔ یورپ میں یہ صورتحال بنی ہوئی ہے، یہ امریکہ میں صورتحال بنی ہوئی ہے، یعنی کہ وہ ڈیول جس کو ہم مختلف نام دیتے ہیں، وہ ان سویلائزڈ جو کاؤنٹ کیے جانے والے، سویلائزڈ ہے نہیں لیکن سویلائزڈ کاؤنٹ کیے جانے والے معاشروں کو وہ اس طرح سے کھا رہے ہیں، امریکہ کو وہ اس طرح سے کھا رہا ہے، اور جو فائٹ کر سکتے ہیں انسانیت کے لیے، انسانوں کے لیے، انسان کا وجود قائم رکھنے کے لیے، ان کو وہ اور طرح سے کھا رہا ہے، اور وہ اپنی اجارہ داری قائم کرنا چاہ رہا ہے ڈیول۔ تو اب اس کو کون روکے گا؟ کس طریقے سے روکے گا؟ تعلیم روک سکتی ہے۔ آپ کا فیملی سسٹم سٹرونگ ہونا چاہیے۔ جہاں پہ یہ ہوا نا کہ یار 2 جانور ملتے ہیں، بچے پیدا ہو جاتے ہیں، تو یہ نکاح اور یہ چرچ میں جانا اور یہ مندر میں جانا، یہ گردوارے میں جانا، یہ مسجد میں جانا، اور پھر یہ کانٹریکٹ سائن کرنا، اس کی کیا ضرورت ہے؟ اگر کسی عورت کی مرضی نہیں ہے ابورشن کروا دے، ورنہ موج کرتی رہے۔ اگر کسی بندے نے بچے پالنے ہیں کسی سے مل کے تو ٹھیک ہے، اپنے آپ کو گروی رکھ دے ایک عورت کے سامنے، محتاج کر دے اس کا، اپنی جائیداد پہ جو ہے نا سب کچھ اختیار دے دے۔ یعنی کہ اس قسم کا 2 نمبر قوانین بنائے یورپ میں کہ اگر ایک عورت اور ایک مرد شادی کرے، اگر عورت کی لیٹ سپوز 10 کروڑ کی جائیداد ہے، مرد کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، شادی کرے تو مرد کو کچھ نہیں ملے گا۔ مرد کے اگر 10 کروڑ کی جائیداد ہے، عورت کے پاس کچھ نہیں ہے، شادی کرے تو ٹھیک ہے، آدھے کی تو وہ مالک بن گئی، ٹھیک ہے۔ اور اگر جو ایک ہی گھر ہے مرد کے پاس اور وہ شادی کر لے تو عورت اس گھر کی مالک بن گئی۔ مطلب پورا سسٹم ہی تباہ کر کے رکھ دیا۔ یہ کس نے کیا؟ انہوں نے خود نہیں کیا، اس ڈیول نے کروایا، پورا میکانزم تباہ کر کے رکھ دیا، اور لوگوں کو نفرت ہو گئی ہے انسانوں سے، اپنے بچوں سے، اپنی نسل سے، اور وہ کتے پال رہے ہیں۔ تو پاکستان میں اور صورتحال بنی ہوئی ہے، ان کو اور طریقے سے کرش کیا جا رہا ہے، ڈیول ایک ہی ہے۔ گلا شکوائی راج پورا پروگرام اسی میں گزر گیا ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ لائک، سبسکرائب، شیئر کرنا ہے۔ نا امیدی کی بات نہیں ہے، ہوش میں آنے کی بات ہے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔